जनाब वाला शेयर करना चाहूंगा, वो है बलोचिस्तान के अंदर सैलाब का। आपने कल का डॉन पढ़ा होगा, द floods damaged 43% crops, 30% orchards in बलोचिस्तान। ये UN की रिपोर्ट है। हमारे सारे दोस्त बैठे हुए हैं, अभी मैं कल लाला रशीद साहब भी हम सारे डिस्कस कर रहे थे। ये इसमें सारी तफसीलात हैं। गो कि ये तफसीलात बलोचिस्तान की असम्बली में, जिस दिन आपकी असम्बली बलोचिस्तान में फ्लड्स के बाद हुआ था, ये तहरीरी तौर पर विद सारे डेटा इन मेंबरान असम्बली के सामने पेश होना चाहिए था। बदबख्ती ये है कि मतलब 2-4 सफ़े की तफसीलात भी वो उसका या डॉन न्यूज़पेपर का इंतजार करें या किसी इंटरनेशनल एजेंसी का इंतजार करें या UN की वेबसाइट पर जाके देखें कि किस इलाके में कितने फसलात, कितने बागात, कितनी जमीनें तबाह हुई। आज तक गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा यह किया गया है कि इस असेंबली के किसी भी संजीदा मेंबरान को बुला के नहीं बिठाया गया है कि भाई फ्लड डैमेजेस हुए। ठीक है, इदारे अपना कर रहे हैं, असेसमेंट्स हो रही हैं, ज्वाइंट असेसमेंट्स हो रही हैं कि जी हमारे पास अगर फंड्स की दस्तयाबी होगी, हमारी तरजीहात क्या होनी चाहिए। कोई कहता है ज़राअत को दे दो भाई, कोई कहता है पता ही सड़कों को दे दो, कोई कहता है कि बीज की खरीदारी के लिए दे दो, कोई कहता है टेंट की खरीदारी के लिए दे दो, कोई कहता है कंबल खरीदो, कोई कहता है घी खरीदो, कोई कहता है तेल खरीदो, दुकान खुल गया जनाब वाला। ऐसे चलते हैं सूबे। आपको पास अगर 1 अरब रुपया भी है, सीखना चाहिए हमें। अगर हमसे गलतियां पहले वाले हुक्मरान करते थे, हम आपके साथ भाइयों की तरह, दोस्तों की तरह 10 दफा आपको कहा बैठने के लिए तैयार है। खैबर पख्तूनख्वा ने 561 अरब 561 बिलियन लोन लिया है इन कुछ अरसों में, सिर्फ 1 लाख स्क्वायर किलोमीटर के खैबर पख्तूनख्वा में, जो ऑलरेडी बलोचिस्तान से तकरीबन 200% ज्यादा डेवलप्ड है। एजुकेशन में बेहतर है, ह्यूमन रिसोर्स में बेहतर है, वाटर सप्लाई में बेहतर है। तबाह सूबा, आपके पास 1000 इंस्टीट्यूशंस, 1000 इंस्ट्रूमेंट्स, 1000 तरीकेकार पॉलिसी अवेलेबल है। आपने PhD के 10 रुपए भी रोके हुए हैं कि जी ये नहीं रोकना है कि जी फ्लड के पैसे हैं, अभी तक पता नहीं हमने किधर लगाने हैं। ये तरीकाकार इस सूबे को तबाही बर्बादी की तरफ पहले भी ले जा रहा था, अभी भी खुदा को माने। वी हैव टू एक्ट रिस्पॉन्सिबली। और मैं इसका अब मुतालबा मेरा क्या है जनाबे वाला, देखें बलोचिस्तान डेमोग्राफिकली, जियोग्राफिकली, क्लाइमेट वाइज बलोचिस्तान इज डाइवर्स। बलोचिस्तान में जब आप पॉलिसी बनाते हैं, आप हर डिवीजन की, हर डिस्ट्रिक्ट के हवाले से, फ्लड के हवाले से आपको एक अलग पॉलिसी बनानी पड़ेगी। एक जगह पर PHE के कोई 16 जो है वाटर सप्लाई स्कीम पाइपलाइनों के तबाह हो गए हैं, लेकिन आप उधर बीज ले जाके दे रहे हैं। वो बीज पानी से पानी तो पैदा नहीं होगा। आपको उधर की तरजीहात पानी की करनी होंगी। मेरे डिस्ट्रिक्ट में लोगों के सोलर पैनल्स, ट्यूबवेल्स और रिवर बेड पे, जिसको बडो कहते हैं, इर्द गिर्द इसके दाएं बाएं तरफ जो है वो सारी जमीनें और ऑर्चर्ड्स तबाह हो गए हैं। दे हैव देयर डिफरेंट नीड्स, उनकी मुख्तलिफ किस्म की जो है मुतालबात हैं, उनको जो आपने देना है। सड़कें, हमारी जो इंफ्रास्ट्रक्चर रोड्स, वो तबाह हो गई हैं। तो मैं अभी दोबारा आप लोगों से अपील करता हूं, अपने दोस्तों से, हम आपके फ्रेंडली अपोजिशन थे, आपके भाई हैं, हम आपको अच्छे मशवरे देते हैं, लेकिन खुदा रसूल को माने। ये हुकूमत तब्दील इसलिए नहीं करवाई थी, जिस तरह यूनुस ने कहा कि भाई एक झंडा और डंडा आप अपने घर पे रख लें और उसके बाद बस सुबह शाम टका टक दस्तखत करें, हर कोई बस मीर मोतबर बना हुआ है। बाकी ये जिन लोगों ने तब्दीली में कोशिश की, वो जो है बस बैठ के जो है दुआ फातिहा पढ़े लोगों की। इस तरह ये सूबा तबाही और बर्बादी की तरफ जाएगा। इसमें हम सब मकरूज हैं इसके। आज अगर ताबिश की लाश गिरी है, कल जनाबे वाला ये हमारे बच्चों की भी हो सकती है। इस सूबे को चाहे अमन और अमान के एतबार से हो, सैलाब के एतबार से हो और बलूचिस्तान में बाकी मामलात के एतबार से हो, हम लोगों को खुदा ने ये मौका दिया है, मिल बैठ के बात कर सकते हैं, करना चाहिए। तो लिहाजा जनाबे वाला मैं ये मुतालबा करता हूं कि सैलाब के हवाले से, अमन और अमान के हवाले से आज की मीटिंग जो है IG से या चीफ सेक्रेटरी से मुअख्खर हुई। इस असेंबली में चीफ सेक्रेटरी को, IG साहब को 27 से 28 तारीख को लेट्स हैव अ ओपन डिबेट। ये कैमरे की आंख से बलूचिस्तान के हर शहरी को पता होना चाहिए कि यहां पर बलूचिस्तान में 5 सालों में किराए के कातिल लाए गए, 25 करोड़ रुपए उनको दिए गए। इधर बंदा मारो, सरकार के पैसे जेब में डालो, दुबई में जाके शिफ्ट हो जाओ। ऐसी भी बदसूरत पॉलिसी सूबे में अपनाई गई है। कल आपको मरवाया जा सकता है, कल इसको मरवाया जा सकता है। ये सारे सबूत, ये सारी चीजें बलूचिस्तान के अंदर सबको पता है। तो जब पिछली गवर्नमेंट ने खराबी की, आज बलूचिस्तान के अंदर कत्ल गारतगिरी को रोकने के लिए हम किरदार अदा कर सकते हैं। ये मोहम्मद नूर मिसकांजी साहब का खून या ताबिश का खून या नश्तर हॉस्पिटल में लापता इंसानों की लाशें, ये हमारे लिए आंखें खोलने का मकाम है
یہ ایک سبق آموز ہے کہ یہ معاشرہ تباہی بربادی کی طرف بڑھ رہا ہے. آؤ بیٹھتے ہیں کہ ہم سے کون سی غلطیاں سرزد ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے بلوچستان میں امن نہیں آ رہا, جس کی وجہ سے بلوچستان میں انصاف نہیں آ رہا, جس کی وجہ سے بلوچستان میں ترقی نہیں ہو رہی. جناب اسپیکر صاحب, مجھے امید ہے آپ رولنگ دیں گے 27 تاریخ کو بلوچستان میں دو چار ہفتے والے دن جو ہے میٹنگ رکھتے ہیں, ہفتے والے. میری بات سنیں, اگلا اجلاس ہفتے کو ہے. میں یہ کلوز. اچھا, دوسری بات سر, میرے ایک دوست نے یہاں پر سندک, آپ کو یاد ہوگا, ایک ہفتے سے آپ اگر اس کو 1 مہینہ اور آگے بڑھائے, اس کے بعد جب کچھ بچے گا بھی نہیں, جو جس کل کروائے وہ کل ہفتے والے دن اجلاس بھی ہے, اجلاس سے پہلے میٹنگ جو ہے بلاتے ہیں, اس میں جو ہے ہمارے سارے ممبران. جناب چیف سیکرٹری کل ہماری اجلاس نہیں ہے, چیف سیکرٹری ادھر ہے, ان کو بلائیں. پوائنٹ آف پرسنل ایکسپلینیشن پہ ہے. میرے معزز دوست یونس زہری صاحب نے ایک سوال کیا کہ آپ 2019 میں یہاں پر سندک سے متعلق ایک کمیٹی تشکیل پائی, جو اسپیشل کمیٹی تھی ہمارے رولز آف پروسیجرز کے آرٹیکل 170 کے تحت. اس رولز آف پروسیجر کے تحت آپ کو یاد ہوگا جب جام کمال صاحب کی حکومت تھی, 1 سال تک ہم نے اس کی شروع کی 2 میٹنگیں کی. ہمیں کسی نے جو ہے وہ اجلاس میں جو ہے چیئرمین شپ کا انتخاب نہیں ہو سکا. حکومت کی خواہش تھی کہ ان کی طرف سے ہو, ہم اپوزیشن چاہتے تھے ہمارا ہو. 1 سال تک جو ہے وہاں پر اس کا چیئرمین لینے نہیں دیا گیا, اس کی کوئی میٹنگ نہیں. 2020 کے بعد جب کووڈ آیا تو اس کووڈ کے باوجود ہم نے اس کی 2 میٹنگیں کی. دونوں جو ہے انٹروڈکٹری میٹنگز تھی. اس میں سندک کے پہلا میٹنگ یہی تھا کہ سندک شروع کب ہوا, کتنے اس میں ذخائر ہیں, اس نے بلوچستان میں کتنا پیسہ دیا ہے, کتنے نہیں دیے, ریونیوز کے ڈیٹیل پر دوسری میٹنگ ہوئی. اس کے بعد جب یہ کووڈ کا سیزن آیا, میں اس کے بعد کیونکہ یہ اسپیشل کمیٹی تھی تو یہ اسپیشل کمیٹی ڈائٹ ڈاؤن. It's because it cannot operate under the rules. آپ کو جب اسٹینڈنگ کمیٹی اور اسپیشل کمیٹی میں ڈفرنس یہ ہوتا ہے, اسٹینڈنگ کمیٹی اسٹینڈز فار, تاکہ وہ کمیٹی جو کبھی ختم نہ ہو. اسپیشل کمیٹی, اور میں اب یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی اہمیت بڑھ گئی ہے. اس کی اہمیت اس لیے بھی بڑھ گئی ہے کہ بلوچستان میں ہم نے اس کی رپورٹ یہاں پیش کرنی ہے. 2 میٹنگوں میں کوئی اس کا حاصل نہیں ہوا, صرف محکمہ آیا, اس نے اپنی تجاویز, اس نے جو اپنی پریزنٹیشن تحریک پیش کرے سنا, میں تحریک پیش کرتا ہوں اس کے توسط سے کہ اس کمیٹی کو بحال کیا جائے. میں ختم کر لوں, آپ کر رہے ہیں آپ صاحب, کنٹینیوٹی کرنے دیں. میں ثناء اللہ بلوچ, رکن صوبائی اسمبلی, قاعدہ 180 کے تحت تحریک پیش کرتا ہوں کہ قاعدہ نمبر 148 کے لوازمات کو معطل کرتے ہوئے اسپیشل کمیٹی برائے سندک کا ٹائم پیریڈ 30 نومبر 2022. 30 نومبر کم ہے میرے بھائی, آپ اس کو 30 نومبر تو ابھی 1 مہینہ بھی نہیں ملے گا اس کو. آپ اس کو مارچ 2023 تک بڑھایا جائے تاکہ کمیٹی اپنی تفصیلی رپورٹ پیش کر سکے. 4 مہینے بھائی, آپ کو 1 مہینے میں آپ اس کی وزٹ نہیں کر سکتے ہیں. آپ مارچ, عارف صاحب جب آپ لوگ تھے حکومت میں 1 سال تو آپ لوگوں نے کمیٹی بننے نہیں دی. آپ نے کمیٹی 2 سال تک بننے نہیں دیا. آپ جب مجھے بنایا اس وقت حکومت ختم ہو رہی تھی. آپ کی حکومت جب ختم ہو رہی تھی اسی وقت بنی حکومت. گورنمنٹ نے تھوڑی بلانا تھا, آپ نے بلانا تھا. ہم نے نہیں بلانا تھا, کمیٹی ختم ہو جاتا. آپ لوگوں کو اسپیشل کمیٹی کون بناتا ہے کمیٹی, آپ بتائیں. ہم نہیں بناتے ہیں, اسمبلی بناتی ہے. کمیٹی اسمبلی نے بنائی, اجلاس کو میٹنگ کون بلاتا ہے؟ جناب والا, مارچ 2023 تک. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. تحریک پیش ہوئی, آیا تحریک منظور کی جائے. اس میں اضافہ پہلے سے بنی ہوئی ہے کمیٹی. اس میں ہو نہیں, اب ادھر مجھے تو پتہ نہیں ہے